रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई इज़्ज़त के लायक काबिल सद एहतराम जनाब मलिक रशीद अहमद खान साहब, जनाब मलिक इजाज़ अहमद खान साहब, स्टेज पर मौजूद फरिश्त तहवील है, जितने भी मुअज़्ज़िज़ीन बैठे हैं सारे मेरे बड़े छोटे भाई हैं, और पंडाल में मौजूद जितने नौजवान चेहरे मेरे हम उम्र मुझसे बड़े, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास जब चौधरी राहील खान तशरीफ लाए और उन्होंने कहा कि एक क्रिकेट टूर्नामेंट हम करना चाह रहे हैं तो मुझे उसके लिए कोई वक्त दें, तो मैंने इनसे दरख्वास्त की थी कि मौसम की शिद्दत में भी इजाफा हो रहा है, तो ये गर्मी के दिन होंगे, आप अगर ये इसको आगे कर लें फिर देख लेंगे। और कुछ मेरी भी मसरूफियत है, मुझे मलिक रशीद साहब की मसरूफियत का भी अंदाजा था। फिर मैंने इनके साथ 16 तारीख तय की, लेकिन कल मेरी मसरूफियत भी बहुत ज्यादा बढ़ गई, तो मैंने इनसे दरख्वास्त की कि इसको एक दिन आगे करें। ये थोड़ा तज़ब्ज़ुब का शिकार हुए कि हमने सारा बंदोबस्त किया हुआ है, और अगर अब हम इसको तब्दील करते हैं तो मुश्किल होगी, लेकिन फिर भी मैं ये समझता हूँ कि जितने वसी पैमाने पे आपने एक दिन में ये बंदोबस्त किया है, ये काबिल सताइश है। मैं दयानतदारी के साथ इस बात का मुतरफ हूँ कि दीनी मदारिस की बहुत बड़ी खिदमात हैं, और मैं ये समझता हूँ कि जो काम रियासत पाकिस्तान के जिम्मे था, मेरे आइन में यह दर्ज है कि तालीम हर बच्चे का हक है और रियासत की जिम्मेदारी है कि तालीम दे। लेकिन अगर मदारिस ना होते तो आज जो शरअ ख्वानदगी है, एक मुताद अंदाजे के मुताबिक इस वक्त 2 करोड़ 80 लाख के करीब बच्चे स्कूल से बाहर हैं। कितने कहे मैंने? ऊंची बताइए जरा। 2 करोड़ 80 लाख बच्चे स्कूल से बाहर हैं, और मदारिस में पढ़ने वाले जो मस्जिद मदरसे में बच्चे पढ़ते हैं, उनकी तादाद 30% है उसमें जो बच्चे स्कूल में जा रहे हैं। अब ये बात आप खुद अंदाजा करें कि अगर ये 30% लगभग जो हमारी तादाद है पूरे पाकिस्तान में और बिलखसूस पंजाब के अंदर, इसका 30% मदारिस अदा करते हैं, तो मुझे याद है आज से चंद साल कबल मैंने इस मदरसे के मुंतजमीन में जो दोस्त मेरे भाई मेरे पास थे सारे खड़े हुए, मैंने इनसे कहा कि बड़ी अच्छी बात है कि मदरसे के ऊपर जो ठप्पा लगा है कि यहाँ पर शिद्दत पसंद, यहाँ पर सिर्फ एक सोच के हामिल तालीम दी जाती है और जिसमें आम तालीम से दूरी कर दी जाती है और नॉर्मल जिंदगी से भी दूरी कर दी जाती है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा जब मैं यहाँ आया, तो मुझे उन्होंने कहा कि ये तो क्रिकेट टूर्नामेंट इस मदरसे के जरिए इंतजाम हो रहा है, तो मैंने इनकी इस बात को बड़ा अप्रिशिएट किया, बहुत इसकी तारीफ की। और ये मैं आज से कुछ 10-12 साल कबल की बात कर रहा हूँ। उस्मानी साहब ऐसे ही है, इस ग्राउंड पे मैं खुद भी क्रिकेट खेलता रहा हूँ। मुझे आज बड़ी खुशी हुई है कि यहाँ पर आपने इस ग्राउंड को बड़ा अच्छा मेंटेन भी किया है। आप सब के इल्म में है कि आपके गांव के मेरे छोटे भाई, ये उनकी मेहनत है, मेरी नहीं। मैं किसी के किए काम का क्रेडिट खुद नहीं लूंगा, बेशक वो नाम मेरे के साथ ही मंसूब हो, पर वो नौजवान मेरे बहुत ही करीबी बुजुर्ग चौधरी हसन के खानदान से है, सरकारी मुलाजमत में है, और उसने मेहनत करके आपके गांव
کے لیے ایک اسٹیڈیم منظور کروایا تو میرے پاس وہ آئے کہ اس کی منظوری کے لیے آپ نے بھی کہنا ہے تو میں نے بھی کہہ دیا کہ ضرور بنائیں. بڑی اچھی بڑی خوشائن بات ہے. اگر آپ یہاں پر وہ اسٹیڈیم تعمیر ہوتے ہیں تو کھیلوں کو اور ترقی ملے گی. اور یہ بھی بڑی خوشائن بات ہے کہ یہ مقابلے آپ کے دیہات کی سطح پہ بڑی اسپورٹس مین اسپرٹ کے ساتھ ہو رہے ہیں. بڑی آپ اچھی کھیل کا مظاہرہ میں نے دیکھا. اس میں ڈسپلن بھی تھا, اچھی کھیل بھی تھی, جیتنے والے کی خوشی تھی اور ہارنے والے کو یہ یقین تھا کہ اگلی بار میں ضرور جیتوں گا. میں ان کے چہروں پہ دیکھ کے آپ کو یہ بتا سکتا ہوں. تو اگر آپ اسی اسپرٹ کے ساتھ اپنے ان کھیلوں کے میدانوں کو آباد رکھیں گے تو اللہ کریم, میرا یقین ہے کہ آپ میں سے ہی وہ نوجوان اٹھیں گے. جیسے بھائی عبدالرؤف یہاں پر تشریف لائے ہیں, میں ان کا شکر گزار ہوں. میرے پاس صبح طاہر ستار صاحب کسی اور کام کے سلسلے میں میرے گھر پہ تشریف لائے اور مجھے انہوں نے کہا کہ میں سید پور جا رہا ہوں. میں یہ تو جانتا ہوں کہ وہ پاکستان کرکٹ کی طرف سے ڈسٹرکٹ قصور کے بورڈ کے پریزیڈنٹ ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے باقاعدہ اس کو ایک ادارہ جاتی سلسلہ بھی بنایا ہے. جب کرکٹ کی ایسوسی ایشن کے ڈسٹرکٹ قصور کے پریزیڈنٹ یہاں پہ ہوں گے تو پھر ٹیلنٹ یہاں پیچھے چھپے گا نہیں. جو اچھا ٹیلنٹ ہوگا وہ ابھر کر سامنے آئے گا. یہ آپ کا حق ہے. جو پہلے اجارہ داریاں تھیں کہ چند بڑے کلب اور چند بڑے سکولز اور کالجز جن میں ایچسن کالج اور گورنمنٹ کالج اور ان کی اجارہ داری تھی باہر سے, اسٹریٹ سے, ہمارے گاؤں دیہات سے, وہ نوجوان بچے قومی ٹیم کا حصہ نہیں بن سکتے تھے. اب چند سالوں سے ایسا نہیں ہے. اب یہ جو ٹیلنٹ سامنے جاتا ہے الحمدللہ ان کو قومی ٹیم میں کھیلنے کا موقع ملتا ہے. تو طاہر ستار صاحب, میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ ان سب کی سرپرستی کر رہے ہیں. عبدالرؤف صاحب یہاں پر تشریف لے کر آئے. مجھے یقین ہے کہ یہ کھیل کے آباد میدان انشاءاللہ یہاں سے اچھے کھیلنے والے پیدا کریں گے. اس سے پہلے مدرسہ ہزا کے منتظم جس کے زیر انتظام یہ جو ثابت شہید ٹورنامنٹ آپ کر رہے ہیں, سعید شہید, میں معذرت چاہتا ہوں, تو اس پہ جو میرے سے پہلے بات کر رہے تھے ختم نبوت کے حوالے سے اور اہل بیت کی ناموس کے حوالے سے, صحابہ کرام کے احترام اور اس قانون کی بات کر رہے تھے, تو وہ قانون تو پاس ہو چکا. اور میں یہ بھی کہوں کہ یہ جو محبت ہے یہ دلوں میں بسی ہوئی ہے اور یہ سینہ بسینہ چلتی محبت ہے. یہ نسل در نسل چلتی محبت ہے. یہ محبت عقیدت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. یہ عقیدت مذہبی عقیدے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور یہ مذہبی عقیدہ حکم ربی ہے. اس پر کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ یہاں پر موجود ایک ایک شخص اس ناموس کی خاطر, اس حرمت کی خاطر, اس ناموس کی حرمت کی خاطر ہر ممکن اپنا کردار ادا کرتا رہے. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت.